ਹਾਂਜੀ ਥੱਲੇ ਰਾਣਾ ਰਾਸ਼ਦ ਸਾਹਿਬ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਚੀਜ਼ ਅਮਰ ਭਾਈ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ ਉਹ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਨੇ। ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਸੁਣ ਕੇ ਜਾਣਾ। ਉਹਨਾਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਾ ਥੱਲਿਓਂ ਚੁੱਕਿਆ ਜੇ ਉੱਤੇ ਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਵਿੱਚ ਬੋਲਿਆ ਜੇ, ਸਾਰੇ ਮਿਊਟ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਸੁਣੋ ਇਹਨੂੰ, ਗੱਲ ਨੂੰ ਗੌਰ ਨਾਲ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ। ये मामला मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी और आलिम दीन मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी के दरमियान 1907 में शाये हुए एक इश्तिहार से जुड़ा है। और हमारे पास इस मौजू पर 2 स्कॉलर्स के दरमियान हुई एक लंबी बहस की रिकॉर्डिंग मौजूद है। एक तरफ है राजा अताउल मन जो कादी नुक्ता नजर पेश कर रहे हैं, और दूसरी तरफ नजीर है मुस्लिम नुक्ता नजर की नुमाइंदगी है। तो हमारा काम इस बहस में से अहम तरीन नुकात को निकालना है, ताकि ये समझा जा सके कि इस तारीखी वाक़े की असल हकीकत क्या थी। बिल्कुल, और देखें, हमारा मकसद यहाँ किसी को सही या गलत साबित करना नहीं है, बल्कि सिर्फ इस बहस का तज्जिया करना है कि दोनों फरीकों ने अपने मौक़िफ़ को मनवाने के लिए क्या दलाइल दिए और सबूतों के तराजू में किसका पलड़ा भारी नजर आया। आवाज सही नहीं आ रही, कह रहे सिग्नल का कोई मसला हो रहा है थल्ले, ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਹੁਣ ਠੀਕ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। आवाज नीचे सही आ रही है? ओके। गुफ्तगू से पहले एक लफ्ज की वजाहत बहुत जरूरी है, मुबाहला। ये लफ्ज बार बार आएगा। हाँ, ये अहम है। मुबाहला क्या होता है? मुबाहला दरअसल एक रूहानी चैलेंज होता है, जहाँ 2 फरीक खुदा से दुआ करते हैं कि वो झूठे फरीक पर अपनी लानत या अजाब नाजिल करे। अच्छा, तो इसे किसी भी बहस को खत्म करने का एक आखिरी इंतहाई कदम समझा जाता है। और ये बहस इतनी गर्मा गर्म थी कि हमारे पास जो रिकॉर्डिंग है उसके शुरू में ही तकरीबन आधा घंटा सिर्फ इस बात पर बहस होती रही कि कौन पहले बोलेगा और कौन आखिर में। जी, मैंने भी सुना। जिसकी पहली बारी होगी आखिरी भी उसी की होगी, कि उसूल पर शदीद इख्तिलाफ था। ये छोटी सी झड़प भी बता देती है कि ये मौजू कितना हसास है। चले अब असल बहस का आगाज करते हैं। राजा अता अल मनान साहब ने अपना केस कैसे पेश किया? देखें, राजा साहब का बुनियादी मौक़िफ़ ये था कि 1907 का ये इश्तिहार कोई अलग थलग वाक़या नहीं था। अच्छा, उनके मुताबिक ये उस मुबाहले के सिलसिले की आखिरी कड़ी थी जो 1896 में शुरू हुआ था। वो कहते हैं कि मिर्जा गुलाम अहमद ने अपनी किताब अंजाम औथम में मौलाना सनाउल्लाह समेत कई उलमा को मुबाहले की दावत दी थी। अच्छा, तो वो उसे एक तारीखी तसलसल में देख रहे थे। तो फिर मौलाना सनाउल्लाह का उस पर क्या रद्द अमल था? राजा साहब का दावा है कि मौलाना सनाउल्लाह और दूसरे उलमा इस चैलेंज से पीछे हट गए थे। उनके अल्फाज में वो फरार हो गए थे। फरार? जी, और इसको साबित करने के लिए उन्होंने मौलाना सनाउल्लाह की अपनी किताब इल्हामात मिर्जा से एक इक्तबास पेश किया, जिसमें मौलाना ने लिखा था, चूंकि ये खाकसार न वाकया और न आपकी तरह नबी या रसूल है, इसलिए ऐसे मुकाबले की जुर्रत नहीं कर सकता। राजा साहब के नजदीक ये मुबाहला कबूल न करने का एक वाज़ेह एतराफ था। लेकिन ये दलील थोड़ी अजीब नहीं लगती? यानी अगर मैं किसी को चैलेंज करूं और वो कबूल ही ना करे, तो क्या ये खुद ब खुद मेरी सच्चाई की दलील बन जाएगी? इस मंतिक में कोई कमजोरी महसूस नहीं होती? ये बहुत अहम सवाल है, और यही आमिर नजीर साहब के जवाबी दलाइल का मरकज था। लेकिन राजा साहब की दलील को मुकम्मल करें तो उनके मुताबिक 15 अप्रैल 1907 का आखिरी फैसला वाला इश्तिहार उसी न कबूल किए गए चैलेंज का हतमी वर्जन था। अच्छा, मिर्जा साहब ने मौलाना सनाउल्लाह को कहा था कि वो इसे अपने अखबार में छाप दे और जो चाहे उसके नीचे लिख दे। तो राजा साहब का नतीजा ये है कि चूंकि मौलाना सनाउल्लाह ने इस चैलेंज को भी कभी बाज़ाब्ता तौर पर कबूल नहीं किया, जी बिल्कुल, इसलिए मुबाहिला सिरे से हुआ ही नहीं, और अगर मुबाहिला हुआ ही नहीं तो मिर्जा साहब की वफात को इसका नतीजा करार नहीं दिया जा सकता। तो राजा साहब का पूरा केस इसी एक बात पर खड़ा है कि चैलेंज कबूल ही नहीं किया गया। लेकिन ये तो कहानी का सिर्फ एक रुख है। दूसरे फरीक आमिर नजीर इस तस्वीर को बिल्कुल उलट देते हैं। उनके मुताबिक बात चैलेंज कबूल करने या ना करने की थी ही नहीं, क्योंकि कोई मुबाहिले का चैलेंज था ही नहीं। जी, आमिर नजीर ने बहस का रुख ही बदल दिया। उन्होंने तारीखी तसलसल पर बात करने के बजाय ठोस दस्तावेजी सबूतों पर जोर दिया। वो कैसे? उनका पहला और सबसे बड़ा मुतालबा ये था कि मिर्जा साहब ने अपने इश्तिहार में लिखा था कि मौलाना सनाउल्लाह ने दस्तखत करके मौत का फैसला कबूल कर लिया है। सनाउल्लाह की वो दस्तखती तहरीर पेश करें, वरना ये मिर्जा साहब की तरफ से एक गलत बयानी मानी जाएगी।
یعنی سیدھا سیدھا ثبوت مانگا گیا, شو می دا پروف. اس کا کوئی جواب دیا گیا؟ بحث کے دوران راجہ صاحب وہ تحریر پیش نہیں کر پائے. اس کے بعد عامر صاحب نے ایک ایسا نقطہ اٹھایا جس نے راجہ صاحب کے پورے بیانیے کی بنیاد ہی ہلا دی. انہوں نے مرزا صاحب کی کتاب اعجاز احمدی کا حوالہ دیا. اچھا, اسی کتاب کا؟ جی, اور بتایا کہ مرزا صاحب نے برطانوی حکومت پیدا معاہدہ کیا تھا کہ وہ کسی کے خلاف موت کی پیشگوئی یا مباہلے کا چیلنج نہیں کریں گے. کیا یعنی ان پر مباہلہ کرنے پر قانونی پابندی تھی؟ یہ تو بہت بڑی بات ہے. بالکل, یہ وہ دور تھا جب ہندوستان میں مذہبی بحث بہت شدید ہوتی تھی اور اکثر امان کا مسئلہ بن جاتی تھی. حکومت چاہتی تھی کہ کوئی شخص دوسرے کی موت کی پیشگوئی کر کے معاشرے میں اشتعال پھیلائے. عامر صاحب کا نقطہ یہ تھا کہ جب مرزا صاحب خود لکھ چکے ہیں کہ ان پر حکومت کی طرف سے پابندی ہے تو وہ قانونی طور پر مباہلے کا چیلنج کیسے کر سکتے تھے؟ یہ تو سیدھا سیدھا زاد ہے. ایک طرف محلے کا دعویٰ, دوسری طرف اسی کام کو نہ کرنے کا قانونی معاہدہ. اس کے بعد عامر نذیر نے کیا دلیل دی؟ اس کے بعد وہ سیدھا 1907 کے اشتہار کے متن کی طرف آ گئے. اصل دستاویز کی طرف. جی, انہوں نے اشتہار کو لفظ ب لفظ پڑھا اور کہا کہ راجہ صاحب اس پورے اشتہار میں سے مباہلہ کا لفظ نکال کر دکھا دیں. اور حقیقت یہ ہے کہ اس اشتہار میں یہ لفظ ایک بار بھی استعمال نہیں ہوا, بلکہ اس کے برعکس مرزا صاحب نے خود واضح طور پر لکھا کہ کسی الہام یا وحی کی بنا پر پیش گوئی نہیں, بلکہ محض دعا کے طور پر میں نے خدا سے یہ فیصلہ چاہا ہے. یہاں بات واقعی دلچسپ ہو جاتی ہے. یعنی جس دستاویز پر پوری بحث ہو رہی ہے اس کے اپنے الفاظ ہی اسے مباہلہ کے بجائے دعا قرار دے رہے ہیں. یہ تو عامر نذیر کے کیس کو بہت مضبوط کرتا ہے نا. اور بات یہی ختم نہیں ہوئی. عامر صاحب نے جو اگلا ثبوت پیش کیا وہ شاید ان کی سب سے مضبوط دلیل تھی. جی, انہوں نے خود قادیانی جماعت کے اپنے اخبارات سے حوالے پیش کیے. ان کے اپنے اخبارات سے؟ جی, انہوں نے اخبار البدر کے 22 اگست 1907 کے شمارے سے خط پڑھ کر سنایا جس میں لکھا تھا حضرت اقدس مسیح موعود نے مولوی ثناء اللہ صاحب کے ساتھ آخری فیصلے کے عنوان کا ایک اشتہار دے دیا جس میں محض دعا کے طور پر خدا سے فیصلہ چاہا گیا ہے, نہ کہ مباہلہ کیا گیا ہے. واہ, یعنی ان کے اپنے اخبار نے ہی اس کو مباہلہ ماننے سے انکار کر دیا تھا. یہ تو گویا اپنے ہی کیمپ سے گواہی آ گئی. بالکل, اور صرف یہی نہیں, انہوں نے البدر کے ہی 5 مئی 1907 کے شمارے کا حوالہ دیا جس میں ایڈیٹر نے خود لکھا کہ پچھلا مباہلہ منسوخ ہو گیا تھا اور اب فیصلے کا ایک اور طریقہ یعنی دعا کا طریقہ اختیار کیا گیا ہے. تو پھر عامر نذیر کا موقف کیا بنا؟ ان کا موقف یہ تھا کہ جب مرزا صاحب خود اسے دعا کہہ رہے ہیں, ان کے اپنے اخبارات اسے دعا کہہ رہے ہیں اور وہ قانونی طور پر مباہلہ کر بھی نہیں سکتے تھے, تو راجہ صاحب کا اسے مباہلہ کہنا حقائق کے منافی ہے. تو ان ٹھوس ثبوتوں کے سامنے راجہ صاحب نے کیا جواب دیا؟ ان کا دفاع کیا تھا؟ وہ اب بھی تاریخی تسلسل والی بات پر قائم رہے؟ جی, ان کا زور اسی بات پر رہا کہ سیاق و سباق کو دیکھنا چاہیے. ان کا کہنا تھا کہ نیت مباہلے کی ہی تھی, بھلے الفاظ کچھ بھی استعمال ہوئے ہوں. لیکن نیت کو ثابت کیسے کیا جا سکتا ہے؟ یہی تو مسئلہ تھا. عامر نذیر نے ان سے بار بار 2 سوال پوچھے جن کا انہیں پوری بحث میں کوئی واضح جواب نہیں ملا. پہلا, مولانا ثناء اللہ کی وہ دستخطی تحریر کہاں ہے جس کا ذکر مرزا صاحب نے کیا؟ اور دوسرا مرزا صاحب نے حکومتی پابندی کے باوجود مباہلہ کیسے کیا؟ ان سوالوں کا جواب نہ ملنے کی وجہ سے عامر نذیر کا کیس مضبوط سے مضبوط تر ہوتا چلا گیا. یہ تو بحث کی حرکیات کو پوری طرح واضح کرتا ہے. ایک فریق کے پاس تاریخی بیانیہ تھا اور دوسرے کے پاس دستاویزی ثبوت. عامر نذیر نے کوئی اور نقطہ بھی اٹھایا؟ ہاں, ایک اور بہت دلچسپ نقطہ تھا. عامر نذیر نے اسی 1907 کے اشتہار سے مرزا صاحب کا لکھا ہوا ایک اصول پیش کیا. کیا اصول تھا وہ؟ اصول یہ تھا کہ مفسد اور کذاب کی بہت عمر نہیں ہوتی اور اپنے اشد دشمنوں کی زندگی میں ہی ناکام ہلاک ہو جاتا ہے. اچھا, یہ اصول پیش کرنے کے بعد عامر صاحب نے کہا کہ اس دعا کے مطابق جو بھی جھوٹا ہوگا وہ سچے کی زندگی میں مر جائے گا. پھر انہوں نے دعویٰ کیا کہ جب مرزا صاحب کی وفات کے بعد لوگوں نے اسی اصول پر اعتراضات کیے, مثلا یہ کہ مسیلمہ کذاب تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد فوت ہوا تھا, تو قادیانی جماعت نے اس اصول سے ہی پیچھے ہٹنا شروع کر دیا تھا. تو گویا پہلے ایک اصول قائم کیا گیا اور جب وہ اپنے ہی خلاف جاتا نظر آیا تو اس کی تشریح بدل دی گئی یا اس سے انکار کر دیا گیا. عامر نذیر کا دعویٰ یہی تھا.
उनके मुताबिक ये एक यकतरफा दवा थी जो मिर्जा साहब ने की, और इस दुआ का नतीजा ये निकला कि मिर्जा साहब 13 माह बाद फौत हो गए, जबकि मौलाना सनाउल्लाह उनके बाद मजीद 40 साल तक जिंदा रहे। तो इस मंतिक के हिसाब से इस मंतिक के हिसाब से दुआ का फैसला मिर्जा साहब के खिलाफ आया। तो इस सारी बहस का नतीजा क्या निकला? क्या कोई वाज़ेह फातह था? देखें, बहस किसी हतमी नतीजे पर पहुंचे बगैर ही खत्म हो गई और इशारा दिया गया कि इसका दूसरा राउंड भी हो सकता है। लेकिन आखिर में एक बहुत दिलचस्प सूरत हाल पैदा हुई। वो क्या? जब राजा साहब की आखिरी बारी आई तो उन्होंने मौलाना सनाउल्लाह का एक जवाबी खत पढ़ना चाहा, जिसे वो एक नए सबूत के तौर पर पेश कर रहे थे। अच्छा, आखिरी लम्हे में एक नया मोड़? जी, लेकिन आमिर नजीर ने फौरन एतराज किया। उन्होंने मुनाजरे के उसूल का हवाला देते हुए कहा कि आखिरी बारी में कोई ऐसी नई बात पेश नहीं की जा सकती जिसका जवाब देने का मौका दूसरे फरीक को ना मिले। ये तो एक मयारी उसूल है ना? जी बिल्कुल। बहस के मेजबान ने भी इस एतराज को दुरुस्त तस्लीम किया और राजा साहब को वो खत पेश करने से रोक दिया। इस तरह बहस का इख्तिताम भी आमिर नजीर के एक मजबूत उसूली मौकिफ पर हुआ। तो इस तफसीली जायजे के बाद अगर हम नतीजा निकाले तो क्या तस्वीर बनती है? बहस भले ही नामुकम्मल रही, लेकिन दलाइल का वजन तो महसूस किया जा सकता है। बिल्कुल। अगर हम सिर्फ इस मखसूस बहस का तज्जिया करें तो आमिर नजीर ने एक बहुत मुनज़्ज़म और सबूत पर मबनी केस पेश किया। उन्होंने कानूनी दस्तावेजात यानी हुकूमती पाबंदी, बुनियादी मतन यानी इश्तिहार के अल्फाज और खुद मुखालिफ फरीक के जराए यानी अखबार अल बद्र को इस्तेमाल करके अपने मौक़िफ़ को साबित किया। और उनके वो दो बुनियादी सवाल? जी, दस्तखती तहरीर और कानूनी पाबंदी वाले सवाल ऐसे थे जिनका कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं मिल सका, जिसने उनके केस को बहुत मजबूत बना दिया। जबकि राजा अताउल मन्नान का केस सियाको सिबाक, नियत और तारीखी तसलसल पर मबनी था। जी, वो ये साबित करने की कोशिश करते रहे कि इश्तिहार के अल्फाज से ज्यादा उसके पीछे की नियत और तारीख अहम है, लेकिन वो इसके लिए कोई ठोस दस्तावेजी सबूत पेश करने में कमजोर नजर आए। तो इस सब के बाद हमारे सुनने वालों के लिए सोचने का सवाल ये है कि जब किसी तारीखी तनाज़े का फैसला करना हो तो किस चीज को ज्यादा अहमियत दी जानी चाहिए? क्या वाकयात का तसलसल, नियत और इरादा ज्यादा अहम है, जैसा कि राजा साहब का मौक़िफ का, या फिर किसी दस्तावेज में इस्तेमाल होने वाले असल अल्फाज, कानूनी हकायक और दस्तावेजी सबूतों को हतमी माना जाए, जैसा कि आमिर नजीर ने दलील दी? इस बहस का फैसला शायद इसी सवाल के जवाब में पोशीदा है। माशाल्लाह माशाल्लाह। लो जी, मुकम्मल हो गया तबसरा। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ अल्लाह अकबर। ਐ ਲੱਗਦਾ ਮਨੋ ਇਹ ਆਈ ਤੇ ਭਾਬੀ ਹੋ ਗਏ ਨੇ